बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक बहुत सीनियर एंकर की, बड़े एंकर की एक वीडियो डिलीट करवा दी गई है। अब ये वीडियो जो डिलीट करवाई गई है, ये पुचकार के डिलीट करवाई गई है, प्यार से, दुलार से, या फिर धमका के डिलीट करवाई गई है, बाजू मरोड़ के, या ये वीडियो डिलीट करवाई गई है कोई लारा लगा के, कोई आसरा दे के। इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। इनमें से क्या चीज हकीकत है, ये एंकर खुद ज्यादा बेहतर बता सकते हैं, लेकिन जो वीडियो डिलीट करवाई गई है वो बहुत अहम है, बहुत अहम वीडियो, इंकिशाफात से भरपूर वीडियो डिलीट करवा दी गई है। इसके बाद हुकूमत परेशान है और हुकूमत ने शदीद परेशानी के आलम में इमरान खान साहब को एक पैगाम भेजा है। मरकज में हुकूमत ने, पीडीएम की हुकूमत में पीएमएलएन ने एक पैगाम भेजा है इमरान खान साहब को। इस पैगाम में ये लोग क्या कह रहे हैं इमरान खान साहब से, इसकी भी बात करेंगे। और इसके अलावा कौन है जो खामोश भी है, खौफजदा भी है, भाग भी रहा है, चवलें भी मारना चाहता है, बल्कि मार चुका है चवलें भी, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले जो वीडियो डिलीट करवाई गई है, आफ्ताब इकबाल साहब की वीडियो डिलीट करवाई गई है। ये खबर आ रही है मुबैना तौर पर कि आफ्ताब इकबाल साहब की वीडियो डिलीट करवाई गई है। मैं डिलीट करवाई गई है ये तो इसलिए यकीन से कह सकता हूं कि वीडियो अब उनके यूट्यूब चैनल पर नहीं है। कल मैंने उस वीडियो से ही बहुत सारी चीजें आपको बताई थी, कुछ लोगों से मैंने कुछ चीजें मालूम भी की थी। अब वो वीडियो उनके यूट्यूब चैनल पर नहीं है। जिस वीडियो में उन्होंने बताया कि उनकी जनरल बाजवा से बात हुई, जनरल बाजवा इमरान खान की तकरीर देख रहे थे, जनरल बाजवा ने कहा ये आदमी क्या कर रहा है, मेरे पास इसकी वीडियोज है, मैंने खुद रिकॉर्ड की। आफ्ताब इकबाल साहब कहते हैं मैंने कन्फ्रंट किया कि आपको अंदाजा है आप क्या कह रहे हैं या आपके खिलाफ जाएगी बात। वो कहते हैं मैंने रिकॉर्ड की हैं, खुद रिकॉर्ड की हैं, एक्सक्लूसिवली स्पेशली मैंने रिकॉर्ड की हैं। ये सब कुछ आफ्ताब इकबाल साहब ने बताया और उन्होंने कहा कि मैंने जनरल बाजवा से कहा कि आपके खिलाफ जाएगा। उन्होंने कहा मैं आप डरता वरता नहीं हूं, मैं आप परवाह नहीं करता और मैं देख लूंगा इसको, ये कितने पानी में। ये सब कुछ जनरल बाजवा ने कहा था बकौल आफ्ताब इकबाल साहब की। उसके बाद हुआ क्या, नून लीग कह रही है जनरल बाजवा साहब की ऐसी की तैसी करते हुए कि ये देखें इमरान खान इनसे आके कहता था कि आप बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, नवाज शरीफ को आपने शिकंजे में फांसा। या आफ्ताब इकबाल साहब ने रिपोर्ट किया। तो नून लीग भी जनरल बाजवा के पीछे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले भी जनरल बाजवा के पीछे। मुबश्शिर जादी साहब ने तो यह भी कहा कि कोर्ट मार्शल होना चाहिए जनरल बाजवा का इस पर। ये तमाम चीजें हो रही थी और जनरल बाजवा ने, आफ्ताब इकबाल साहब भी बता रहे हैं कि यह भी बताया कि फैज हमीद को भी नहीं पता था, यानी पाकिस्तान में आईएसआई चीफ को भी नहीं पता था ये सब कुछ हो रहा था। और ये सब कुछ हुआ। अब आफ्ताब इकबाल साहब की वीडियो डिलीट करवा दी गई है। ये वीडियो अब उनके चैनल पे नहीं है। हैरान कुन है, लेकिन बहरहाल बहुत देखी गई, बहुत डिस्कस हुई, हर तरफ इस वीडियो से हेडलाइंस बन रही थी और अब ये वीडियो वहां पर मौजूद नहीं है। जैसे जनरल बाजवा साहब ने जावेद चौधरी साहब से जो कहा कि हमारी रीडिंग ये थी कि ये मुल्क के लिए खतरनाक है, फिर जनरल बाजवा साहब ने मुख्तलिफ लोगों से, खुद जावेद चौधरी साहब से भी, मंसूर अली खान साहब से भी ये कहलवाया कि नहीं, ये लाइन नहीं कही थी, ये जावेद साहब ने अपने पास से लिख दी। जावेद साहब ने भी बताया कि आगे पीछे बहुत कुछ था। तो ये हो गया। अब आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं उनकी वीडियो भी गायब हो गई है। तो ये कैसे हुई है अब आफ्ताब इकबाल साहब इस बारे में बताएंगे। दूसरा, हुकूमत परेशान है। इसहाक डार साहब ने आज मुलाकात की है। ऐवान सदर से इस मुलाकात के बारे में ये बताया गया है बाकायदा तौर पर। ट्विटर पे एक थ्रेड है पूरा, 3 से 4 अदर ट्वीट्स हैं उसमें कि इसहाक डार साहब आए, आईएमएफ से होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से जो चीजें तय हो गई हैं उनके हवाले से सदर को बताया। सदर ने सुना, अप्रिशिएट किया कि हुकूमत एफर्ट्स कर रही है। इसहाक डार साहब ने यह भी कहा कि हुकूमत, पीडीएम की ये हुकूमत ये चाहती है कि एक ऑर्डिनेंस, आईएमएफ से जो चीजें तय पाई हैं उनको नाफिज करने के लिए एक ऑर्डिनेंस जो है वो जारी किया जाए। यानी इसमें एक लिहाज से पीटीआई भी शामिल हो जाएगी। सदर पाकिस्तान, गो के सदर पाकिस्तान हैं, गैर जानिबदार हैं, लेकिन ऑर्डिनेंस जारी किया जाए, इसका ओनस कम से कम अपने ऊपर लेना, पार्लियामेंट में लेकर ना जाना, फौरी नाफिज करना, ये सब कुछ इसहाक डार साहब और इनकी हुकूमत चाह रही थी। जो थ्रेट से हमें पता चल रहा है, तो आरिफ अलवी साहब ने कहा कि नहीं, इसे पार्लियामान में ले जाया जाए, ज्यादा बेहतर है। आरिफ अलवी साहब ने इस पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया। बाकी जराए ये बता रहे हैं कि मुबैना तौर पर इसहाक डार साहब ने ये कहा कि देखिए ये जो इस वक्त सिचुएशन बनी हुई ना कि पंजाब में इंतखाबात का हुक्म आ गया,
تو پنجاب میں انتخابات ہوں، خیبر پختونخوا میں انتخابات ہوں، 2 صوبوں میں پورے صوبوں میں انتخابات ہو جائیں، مرکز میں نہ ہو، یہ والی سچویشن اگر ہوگی تو یہ بہت ایسی سچویشن ہے جسے پاکستان برداشت نہیں کر سکتا اس وقت ان حالات میں، حکومت برداشت نہیں کر سکتی، تو سب ہر طرف پریشانی ہے۔ اور حکومت اور ادارے، ہمیں نظر آتا ہے کہ اس سلسلے میں بڑی حد تک اتفاق ہے کہ یہ جو الیکشن ہوں ایک ساتھ ہوں، آگے جا کر ہوں، ابھی نہ ہوں، یہ تمام کوششیں بھی نظر آ رہی ہیں۔ تو یہ انہوں نے بتایا کہ اچھا ایسا کر لیتے، ہم پیچھے ہٹتے، کچھ آپ پیچھے ہٹے، یا دونوں صورتوں میں ہم بھی تعاون کے لیے آگے بڑھتے ہیں، آپ بھی تعاون کے لیے آگے بڑھیں، ایک ساتھ الیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ سے فیصلہ آ گیا، عدالت جو آئین میں طے ہے اس سے آگے کیسے جا سکتی ہے، تو عدالت جو ہے اس کے خلاف فیصلہ نہیں دے سکتی، تو یہ معاملہ کے پی میں بھی ہوگا، 2 صوبوں میں الیکشن، بڑی مصیبت ہو جائے گی۔ تو انہوں نے بتایا، اب عارف علوی صاحب نے کہا وہ عمران خان صاحب کو بتائیں گے، عمران خان صاحب تک عارف علوی صاحب ممکنہ طور پر کل ملاقات کر کے یہ تمام باتیں پہنچائیں گے۔ جو مجھے موڈ نظر آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کیمپ میں، وہ یہ ہے کہ نہیں، ہم اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں، اور ہم جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ انتخابات، یہ جو خیبر پختونخوا کے پنجاب کے انتخابات ہیں، ان پر ہم زور ڈالیں گے۔ اب اگر یہاں انتخاب ہوتا ہے تو پھر ان کی کوشش کی ہوگی کہ ایک ساتھ پورے پاکستان میں انتخابات کے لیے ابھی جایا جائے، اور اس وقت ان حالات میں مسلم لیگ نون انتہائی پریشان ہے۔ مسلم لیگ نون تو یہ بھی دوبارہ کہنا شروع ہوئی کہ پھر کچھ اور ہو جائے گا، پھر کچھ اور ہو جائے گا، ہمارے ہاں کچھ اور جو ہے وہ اب تک 4 بار تو ہو چکا ہے لمبے عرصے کے لیے، تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایسی پریشانیوں کا بھی اظہار کر رہی ہے، ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ ہمارے ہاں عدالتیں، ہمارے ہاں ادارہ خود یہ بتا چکا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا، تو یہ چیزیں نہیں ہو رہی، تو کم از کم جو اعلانات ہیں ان کے ذریعے تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ چیزیں نہیں ہو رہی۔ اب کیا ہو سکتا ہے یہ کون بتا سکتا ہے، لیکن یہ چیزیں جو ہیں، جو عزائم ظاہر کر دیے گئے ہیں، ان کو اگر آپ سامنے رکھیں تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ چیزیں نہیں ہونے جا رہی۔ لیکن بہرحال حکومت پریشان ہے، اور عمران خان صاحب سے حکومت نے اس سلسلے میں مدد مانگی۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھوں، عدالت کی ہم نے بات کی، لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا، الیکشن کمیشن نے کیا کہا، ایک لمبی سی پریس ریلیز جاری کی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارا اجلاس ہوا، ہم نے صورتحال پہ غور کیا، گورنر صاحب کے پاس 3 بندے بھیج دیے، اور اب گورنر نے کیا کہا وہ اپنی پریس ریلیز میں لکھتے ہیں، جناب گورنر نے کہا کہ کیونکہ پنجاب اسمبلی انہوں نے تحلیل نہیں کی، لہذا وہ آئین کے تحت الیکشن کی تاریخ دینے کے مجاز نہیں، اس صورتحال میں ان کی تجویز الیکشن کمیشن پر بائنڈنگ نہیں ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ کوئی ماورائے آئین اور قانون اقدام نہیں اٹھانا چاہتے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ عدالت عالیہ کا فیصلہ تشریح طلب ہے، جس کے لیے ہم قانونی راستہ اختیار کریں تاکہ آئین و قانون کی ضروری تشریح کی جائے، لہٰذا انہوں نے، اب الیکشن کمیشن فیصلہ اپنی پریس ریلیز میں کیا ہوا ہے اب یہ بتا رہا ہے، لہٰذا انہوں نے سر دست صوبائی اسمبلی پنجاب کے انتخابات کی تاریخ نہیں دی۔ گورنر صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ آئی جی بھی اور چیف سیکرٹری بھی 8 فروری کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو مسائل ہیں ان کے حوالے سے بتا چکے ہیں۔ اب اگر گورنر صاحب یہ کہتے ہیں جی میں نے چونکہ دستخط نہیں کیے، میں مجاز نہیں ہوں، تو میں کیوں دوں تاریخ؟ تو ٹھیک ہے، جو آئین ہے وہ کیا کہتا ہے؟ آئین کہتا ہے where the governor dissolves the Punjab provincial assembly notwithstanding any thing contained in the clause 1 he shall، تو یہ گورنر صاحب نے نہیں کیا، آئین میں ہے کہ اگر گورنر ڈیزالو کرتا ہے اپوائنٹ a date not later than 90 days from the date of dissolution for the holding of a general election to the assembly، تو گورنر صاحب کہہ رہے ہیں میں نے نہیں کیا تو میں یہ نہیں کر سکتا، میں یہ نہیں کروں گا، میں مجاز نہیں ہوں۔ اس کے نیچے بی میں کیا لکھا ہے، اپوائنٹ اے کیئر ٹیکر کیبنٹ، ایک نگراں کابینہ بھی کرے گا، پہلے اے کرے گا، ڈیٹ دے گا 90 دن کے اندر انتخابات کی، پھر بی کرے گا، ایک نگراں کابینہ لگائے گا۔ تو نگراں کابینہ تو گورنر صاحب نے لگا دی، بلیغ الرحمان صاحب نے۔ یہاں گورنر صاحب جو ہیں وہ آئین پہ عمل کر رہے ہیں، دوسرا اسٹیپ لے رہے ہیں، پہلا اسٹیپ نہیں لے رہے کہ میں نے نہیں کیا۔ جب آپ نے نہیں کیا تو پاگل سمجھا ہوا ہے آپ نے، پوری قوم کو صفدر سمجھا ہوا ہے۔ آپ نے پہلا نہیں کیا تو دوسرا کیسے کر سکتے ہیں آپ دوسرا بھی نہ کریں کہ جی یہ میں نے نہیں کیا تو میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ بھی نہیں لگاتا، چلے وہی حکومت میں نہیں مانتا۔ گورنر صاحب کو یہاں جو ہے وہ آئین یاد نہیں آ رہا، میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تھو تھو،
یہ مسلم لیگ نون کے گورنر صاحب ہیں. مسلم لیگ نون کا طریقہ یہی ہے، اپنی مرضی کا کرنا ہے اور ہمیشہ امپائرز کو بھی ملا کے کھیلنا ہے. تو یہ اس وقت تک کی صورتحال ہے. بہرحال عدالت سے امید ہے کہ عدالت اس سلسلے میں فیصلہ کرے گی اور اس وقت اپر ہینڈ جو ہے وہ بڑی حد تک پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے. ہونا کس کے پاس چاہیے؟ ہونا چاہیے پاکستان کے عوام کے پاس ہر حال میں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.